साबिक गवर्नर सिंध और पाकिस्तान के सबसे बड़े हमदर्द दवाखाने के बानी हकीम मोहम्मद सईद ने अपनी ज़िंदगी के शब व रोज़ कैसे गुजारे। पंडित जवाहरलाल नेहरू से अच्छी दोस्ती के बावजूद भी उन्होंने हमेशा पाकिस्तान की बात की। क्या हकीम मोहम्मद सईद ने अपनी किताब में इमरान खान को यहूदी एजेंट लिखा था? पाकिस्तान की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान करने वाले हकीम मोहम्मद सईद को रोज़े की हालत में अल्ताफ़ हुसैन के हुक्म पर क्यों कत्ल कर दिया गया? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम मोहसिन पाकिस्तान हाफिज़ हकीम मोहम्मद सईद देहलवी के इब्तदाई अयाम से लेकर उनकी मुकम्मल पेशा वाराना ज़िंदगी के बारे में जानने वाले हैं। पाकिस्तानी तारीख की मशहूर सियासी शख्सियात की बायोग्राफी सीरीज़ की किस्त नंबर 28 में खुश आमदीद कहते हुए मैं हूँ अथरू बरसा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाली घंटी दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज से ठीक 100 साल पहले दिल्ली शहर में आबाद जाने पहचाने माहिर तिब हकीम अब्दुल मजीद के घर में 9 जनवरी के रोज़ बेटा पैदा हुआ, जिसका नाम मोहम्मद सईद रखा गया। उनसे बड़े 4 बहन भाई थे। उनकी वालिदा सर सैयद अहमद खान की करीबी रिश्तेदार थीं। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि हकीम सईद के आबाओ अजदाद चीन के इलाके सिंकियांग के रहने वाले थे, जो बाद में पेशावर और फिर मुल्तान से होते हुए दिल्ली शहर आबाद हो गए। मोहम्मद सईद अभी 2 बरस के हुए थे कि उनके वालिद चल बसे। याद रहे कि उस वक्त तक उनके वालिद के कायम करदा हमदर्द दवाखाने की अद्वियात पूरे हिंदुस्तान में सप्लाई होती थी और माली लिहाज से उनका घराना बहुत मुस्तहकम था। मोहम्मद सईद ने 9 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज़ कर लिया, जबकि उन्होंने असरी तालीम भी जारी रखी। उन्हें बचपन ही से लिखने लिखाने का बहुत शौक था और वो सहाफ़ी बनना चाहते थे, लेकिन अपने बड़े भाई के मशवरे पर उन्हें हिकमत की तरफ आना पड़ा। उन्होंने साल 1936 में हकीम अजमल खान के यूनानी तिब्बिया कॉलेज दिल्ली में दाखिला लिया और 1940 में तालीम मुकम्मल करने के बाद बतौर मुआलिज खिदमत खल्क में मसरूफ़ हो गए। 23 मार्च 1940 को लाहौर के मंटो पार्क में होने वाले तारीखी जलसा आम में वो बनफ्स नफीस शरीक थे। करारदाद लाहौर के बाद ही से जहां पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों में जज्बा आज़ादी जन्म ले चुका था, तो वहीं हकीम मोहम्मद सईद भी क़याम पाकिस्तान के लिए शब व रोज़ कोशियाँ थे। यही वजह थी कि उन्होंने अपने दोस्त अहबाब से ये कहना शुरू कर दिया था कि मैं तो मिजाजन पाकिस्तानी हूँ और आज़ादी के बाद मुझे वहीं जाना होगा। खैर, चंद साल बाद 14 अगस्त 1947 के रोज़ पाकिस्तान बन गया। अगरचे यहाँ हिंदुस्तान में उनका बिजनेस सेटल था और उस वक्त हमदर्द पूरे एशिया में तिब्बी अद्वियात का सबसे बड़ा इदारा बन चुका था, लेकिन फिर भी हकीम सईद ने पाकिस्तान जाने का इरादा किया। याद रहे कि इंडिया के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू से उनके दीरीना मरासिम थे और मिस्टर नेहरू भी यही चाहते थे कि वो यहीं रहें, लेकिन हकीम सईद फैसला कर चुके थे। एक मौके पर उनका कहना था कि मैं पंडित जवाहरलाल नेहरू का करीबी दोस्त तो हो सकता हूँ, लेकिन उसकी हुकूमत का वफादार नहीं हो सकता। जनवरी 1948 को हकीम सईद दिल्ली के पालम एयरपोर्ट से तैयारे में सवार हुए और कराची उतर आए। वाज़ेह रहे कि उनकी वालिदा और बहन भाई वहीं हिंदुस्तान में रहे। वो खुद बताया करते थे कि मेरी वालिदा मोहतरमा को सबसे बड़ी परेशानी ये थी कि मैंने हिंदुस्तान छोड़ने का फैसला कर लिया था। मेरी वालिदा को इस राय से इत्तफाक न था। मैं वालिदा माजिदा से गुजारिश करता था कि फ़िक्री तौर पर हिंदू क़यादत में ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, पाकिस्तान जाकर इस्लाम के लिए काम करूंगा। 28 साल हकीम मोहम्मद सईद अपनी अहलिया के साथ कराची खाली हाथ आए। सिर्फ वो अपनी वालिदा की निशानी के तौर पर एक तकिया और चादर साथ लाए थे। यहाँ कराची में उन्होंने एक छोटा सा कमरा और फर्नीचर किराए पर लिया, हमदर्द दवाखाने की बुनियाद रखी और मरीजों का मुफ्त इलाज करने लगे। सारा दिन खिदमत खल्क में गुजरता। रात होती थी ज़मीन पर चादर बिछाते और तकिया रखकर सो जाते। एक ऐसा वक्त भी था कि हकीम सईद दिल्ली शहर में पिकार्ड कार पर सफ़र किया करते थे, लेकिन वो यहाँ कराची में रूह अफ़ज़ा और ग्राइप वाटर की शीशियाँ बेचने के लिए गली गली घूमते और यहाँ तक कि पैदल चलते चलते उनके जूतों में सुराख हो जाते। एक रोज़ उनकी अहलिया नेमत बेगम ने धोने के लिए तकिए का गिलाफ उतारा तो उन्होंने महसूस किया कि रुई के अंदर कोई भारी सी चीज़ मौजूद है। जब तकिए को खोल कर देखा गया तो उस पे एक थैली थी जिसमें 25,000 रुपए की बड़ी रकम मौजूद थी। हकीम सईद ये देखकर बहुत खुश हुए और उन्हें ये बात समझ में आई कि माँ ने ये निशानी क्यों दी थी।
انہوں نے اس پیسے سے اپنے کلینک کو وسعت دی اور یوں ان کا کام دن بدن دوسرے شہروں میں بھی پھیلتا گیا۔ انہوں نے اپنے والد کے نام سے ناظم آباد کراچی میں المجید سینٹر قائم کیا اور پھر چند سال بعد یہیں سے ہمدرد فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی گئی۔ وہ سندھ یونیورسٹی میں آرگینک کیمسٹری پڑھاتے بھی رہے۔ ادویہ سازی کی جدید سائنسی بنیادوں کی تیاری کی غرض سے انہوں نے ایک تعلیمی اور تحقیقی ادارہ بنانے کی ٹھان لی اور پھر 14 اگست 1958 کے روز حکیم سعید نے ہمدرد طبی کالج کا افتتاح مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کے ہاتھوں کروایا۔ اس تعلیمی ادارے سے ہزاروں کی تعداد میں معالج فارغ التحصیل ہو کر لوگوں کا علاج کرنے لگے۔ 1985 میں انہوں نے ہمدرد یونیورسٹی کی بنیاد رکھی، جو اس وقت نہ صرف کراچی بلکہ پورے سندھ میں پرائیویٹ سیکٹر کی بہترین جامعہ ہے، اور یہاں اس وقت ایسٹرن میڈیسن اور فارمیسی کے علاوہ میڈیکل سائنسز، انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، لاء اور مینجمنٹ سائنسز کے شعبہ جات میں ہزاروں طلباء طالبات پڑھ رہے ہیں۔ 19 جولائی 1993 کے روز حکیم محمد سعید نے بطور گورنر سندھ اپنے عہدے کا حلف اٹھایا۔ کہا جاتا ہے کہ اپنی گورنرشپ کے دوران انہوں نے نہ تو سرکاری گاڑی لی اور نہ ہی رہائش۔ بیرون ملک سے انہیں بطور گورنر جتنے بھی فنڈز اور ڈونیشنز ملتی وہ انہیں بھی قومی خزانے میں جمع کروا دیتے تھے۔ حکیم محمد سعید گورنر سندھ ہوتے ہوئے بھی پاکستان بھر میں اپنے مریضوں کو باقاعدہ دیکھتے اور ان کا مفت علاج کیا کرتے۔ شریف النفس، سادہ طبیعت اور دھیما مزاج رکھنے والے حکیم سعید کی کسی سے دشمنی نہیں تھی۔ 17 اکتوبر 1998 کو وہ روزے کی حالت میں اپنے گھر سے روانہ ہوئے۔ وہ آرام باغ میں واقع اپنے مطب پہنچے ہی تھے کہ چند دہشت گردوں نے ان پر فائر کرتے ہوئے ان کا سینہ گولیوں سے چھلنی کر دیا۔ ان پر حملہ کرنے والوں کا تعلق MQM سے تھا اور ایسا بھی اخباروں میں چھپتا رہا ہے کہ خود الطاف حسین نے حکیم سعید کے قتل کے احکامات دیے تھے۔ حکیم سعید کا جنازہ اٹھا تو لاکھوں انسانوں کا سمندر تھا اور ہر آنکھ اشک بار تھی، اور پھر حکیم سعید کو انہی کی قائم کردہ ہمدرد یونیورسٹی میں آسودہ خاک کر دیا گیا۔ حکیم حافظ محمد سعید دہلوی نے مذہب، طب، سیر و سیاحت اور دیگر موضوعات پر 200 سے زیادہ کتابیں تحریر کی۔ ان کا بچوں کے لیے اردو میں شائع ہونے والا مشہور ترین رسالہ ماہنامہ ہمدرد نونہال آج بھی شائع ہوتا ہے۔ دوستو، عمران خان کے یہودی ایجنٹ ہونے کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان اکثر بات کرتے رہتے ہیں۔ آج سے چند سال قبل جب عمران خان اپوزیشن کرتے اور نواز شریف کو ٹف ٹائم دینے میں مصروف تھے تو روزنامہ اسلام میں یوسف خان نامی ایک شخص کا کالم چھپا، جس کے مطابق حکیم سعید نے عمران خان کو یہودیوں کا پروردہ ثابت کیا تھا۔ اس کالم میں حکیم محمد سعید کی کتاب جاپان کی کہانی کا حوالہ دیتے ہوئے یہ تحریر کیا گیا کہ پاکستان میں عمران خان کا انتخاب ہوا ہے۔ یہودی ٹیلی ویژن اور پریس نے عمران خان کو ہاتھوں ہاتھ لے لیا ہے۔ CNN، BBC سب عمران خان کی تعریف میں زمین آسمان کے کلابے ملا رہی ہیں۔ برطانیہ، جس نے فلسطین تقسیم کر کے یہودی حکومت قائم کرائی، وہ ایک طرف عمران خان کو آگے بڑھا رہا ہے اور دوسری طرف آغا خان کو ہوائیں دے رہا ہے۔ برطانیہ الطاف حسین کا مربی بنا ہوا ہے اور اب نکیل یہودیوں کے ہاتھوں میں دے دی گئی ہے اور کانوں کان خبر نہیں ہو رہی۔ اب عمران خان کی شادی یہودیوں میں کرا دی ہے۔ پاکستان کے ذرائع ابلاغ کو کروڑوں روپے دیے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان کو خاص انسان بنا دیا جائے اور وزارت عظمیٰ پاکستان کے لیے عمران خان کو ابھارا جا رہا ہے۔ دوستو، حکیم محمد سعید کے حوالے سے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کا ہمیشہ سے یہ مطالبہ رہا کہ چونکہ پاکستان اسلامی مہینے کی 27ویں تاریخ کو آزاد ہوا تھا، لہٰذا 14 اگست کی طرح 27ویں رمضان کو بھی قومی دن کی طرح منایا جائے اور عام تعطیل کا اعلان کیا جائے۔ جب ان کے اس مطالبے کو نہ مانا گیا تو ان سے خود جو بن پڑتا تھا وہ انہوں نے کیا۔ آج بھی ہمدرد لیبارٹریز اور حکیم سعید کے قائم کردہ اداروں میں ہر سال رمضان المبارک کی 27ویں تاریخ کو عام تعطیل ہوتی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب اکبر بگٹی کی بایوگرافی جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ جنرل نیازی کون تھا یہ جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور پاکستان میں سب سے زیادہ تعلیم یافتہ سیاستدانوں کو جاننے کے لیے ادھر کلک کریں۔ الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔